दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दूसरी जंग अजीम से लिया गया एक दिलचस्प लेकिन सच्चा किस्सा बताने जा रहा हूँ। शिशिजिमा जापान का एक जजीरा है जो मेनलैंड जापान से तकरीबन 980 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। 35 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर मुश्तमिल इस जजीरा की कुल आबादी 2000 पर मुश्तमिल है। लिहाजा आज पुरअमन नजर आने वाला ये जजीरा दूसरी जंग अजीम में न सिर्फ एक खून आलूद और तबाहकुन मैदान जंग था, बल्कि एक ऐसा खौफनाक राज भी अपने सीने में छुपाए हुए था जिसकी याद अमेरिकी फौज के लिए हमेशा एक डरावने ख्वाब की तरह रहेगी। जुलाई 1944 जापान के खिलाफ अमेरिका की फुल स्केल जंग अपने उरूज पर थी और जापान को एक के बाद एक महाज पर शिकस्त का सामना था। जजीरा शिशिजिमा पर जापानी फौज ने अपनी कुछ मजबूत तरीन अस्करी तंसीबात बशमूल 2 रेडियो टावर्स कायम कर रखी थी और ये जजीरा स्ट्रेटेजिक एतबार से जापान के लिए बहुत अहम था। जापानियों की कम्युनिकेशन लाइन्स तबाह करने के लिए अमेरिकी अफवाज ने इस जजीरे पर मौजूद दोनों रेडियो टावर्स को बमबारी करके तबाह कर देने का फैसला कर लिया था, लेकिन इस पूरे जजीरे के चप्पे चप्पे पर जापानियों ने तैयारा शिकन गन्स का जाल बिछा रखा था। जजीरे की फिजाओं में पहुंचकर मतलूबा हदफ पर बम गिरा पाना तो दरकिनार, जजीरे के करीब उठकना भी किसी दुश्मन जहाज के लिए आसान नहीं था। लेकिन तमाम खतरात के बावजूद अमेरिका ने बहरुल काहिल में तैनात अपने तैयारा बरदार बहरी जहाजों से अपने जदीद जंगी तैयारों के स्क्वाड्रन्स को शिशिजिमा पर बमबारी के लिए भेजने का आगाज कर दिया, लेकिन जबरदस्त जापानी मुजाहिमत ने अमेरिकी हमले का रुख मोड़ दिया और कई तैयारों से हाथ धो बैठने के बाद अमेरिका ने हमला चंद दिन के लिए मुलतवी कर दिया। 2 माह तक अमेरिकी अफवाज बार बार शिशिजिमा के टावर्स को तबाह करने के लिए फिजाई हमले करती रही, मगर हर मर्तबा उन्हें कई तैयारों और पायलट्स का नुकसान सहना पड़ रहा था। सितंबर 1944 में अमेरिकी फिजाइया ऐसे ही एक ताज़ा हमला करने जा रही थी। इस हमले में 15 अमेरिकी एवेंजर तैयारे हिस्सा ले रहे थे जिन्होंने अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर USS सैन जेसिंटो से परवास की थी। इन तैयारों के पायलट्स में एक 20 साल पायलट जॉर्ज भी शामिल था, जो कि उस वक्त अमेरिकी बहरिया के सभी पायलट्स में सबसे कम उम्र था। हमले की सुबह जॉर्ज अपने रेडियो ऑपरेटर डेल और जहाज के गनर टेड के साथ जहाज में सवार हुआ ग्रुप के बाकी तैयारों समेत शिशिजिमा की तरफ रवाना हो गया। जापानी तैयारा शिकन गन से बचने के लिए वो सब 8000 फुट बुलंदी पर प्रवास कर रहे थे ताकि वो उनकी हद ज़रब से बाहर रहे, लेकिन हदफ के करीब पहुंचकर बम गिराने के लिए जॉर्ज को अपना तैयारा कम बुलंदी पर लाना ही था। इसने एक खतरनाक गोता लगाते हुए तैयारे को ठीक एक रेडियो टावर की तरफ बढ़ाया और तैयारा शिकन गन्स को गोलियों से बौछार में हत्ताउल इम्कान तैयारे को हदफ के नजदीक से नजदीक ले जाने की कोशिश करने लगा। इसी दौरान वो जहाज यके बाद दीगरे 3-4 तैयारा शिकन गोलियों का निशाना बना। अपनी आखिरी हद तक गोता लगाने के बाद जॉर्ज ने बम गिरा दिए, जो कि पहली मर्तबा टावर के इतने नजदीक गिरे कि टावर को इस बमबारी से नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा और वो आउट ऑफ एक्शन हो गया। लेकिन जॉर्ज को इस खतरनाक गोताजनी की भारी कीमत चुकाना पड़ी थी। कई तैयारा शिकन गोलियों का निशाना बनने के बाद इसके तैयारे में से आग लग चुकी थी। वो किसी भी लम्हे धमाके से फट सकता था या जमीन बोस हो सकता था। जहाज ने तैयारे का रुख फौरन जजीरे से बाहर समंदर की तरफ मोड़ दिया। वो समंदर में पहुंचकर एजेक्ट करना चाहता था और इस बात को यकीनी बना रहा था कि वो एजेक्ट करने से कबल जजीरे से ज्यादा दूर जा चुका हो, क्योंकि वो जानता था कि इसे किसी भी मामले में जापानी फौज समंदर में नजदीक एजेक्ट करने वालों को जाकर समंदर में ही गिरफ्तार कर लिया करती थी और वो किसी भी कीमत पर जिंदा जापानियों के हाथे नहीं लगना चाहता था। तबाह होता तैयारा अब तेजी से नीचे की जानिब जाता जा रहा था और समंदर बुर्द होने से कबल इन तीनों का एजेक्ट करना जरूरी था। और फिर जॉर्ज ने एजेक्ट कर दिया। पैराशूट की मदद से समंदर में उतरने के बाद इसने खुद को पैराशूट से निजात दिलाई। इसने देखा कि कुछ फासले पर तैयारे का लाइफ क्राफ्ट समंदर में तैर रहा है, जो कि यकीनन इसके साथियों में से किसी एक ने एजेक्ट करने से कबल खुद ही तैयारे से गिरा दिया था ताकि खुले समंदर में वो डूबने या सर्दी से ठिठरने से बच जाएं। राफ्ट पे चढ़ने के बाद जॉर्ज ने इधर उधर देखकर अपने दीगर 2 साथियों का पता चलाने की कोशिश की, लेकिन बदकिस्मती से वो जिंदा नहीं बच पाए थे। जॉर्ज के तैयारे के अलावा भी 3 तैयारों को मार गिराया गया था और इनके पायलट्स और अमले के दीगर अफराद भी पानी में ही एजेक्ट हुए थे। कुछ ही देर में जॉर्ज ने दूर समंदर में कुछ बोट्स को अपने सिमत बढ़ते देखा और इसका दिल दहल कर रह गया। वो समझ गया था कि ये जापानी हैं जो समंदर में गिराए गए तैयारों के अमले को गिरफ्तार करने के लिए आ रहे हैं। जॉर्ज अपने हाथों को चप्पुओं की तरह चलाकर पूरी कुव्वत से राफ्ट को धकेलने लगा ताकि राफ्ट जितनी जल्दी मुमकिन हो सके जापानियों के हद ज़रब से बाहर जा सके। लेकिन
ہاتھوں سے چلائے جا رہے رافٹ اور موٹر بوٹس کی رفتار کا کیا موازنہ بھلا۔ فاصلہ ہر سیکنڈ کے ساتھ تیزی سے کم ہوتا چلا جا رہا تھا، لیکن پھر اچانک فضا میں طیاروں کی گرج اور پھر کان پھاڑ دینے والی گولیوں کی تڑتڑاہٹ گونجی۔ یہ تازہ دم امریکی طیارے تھے جو اپنی مشین گنز کی مدد سے جاپانی جنگی کشتیوں کو نشانہ بنا رہے تھے۔ جلد ہی بچی کھچی جاپانی کشتیاں تیزی سے واپس جزیرے کی طرف بھاگ رہی تھیں۔ جارج کی جان بچا۔ جارج پھر سے ہاتھوں کی مدد سے رافٹ کو دھکیلنے لگ گیا تھا تاکہ جزیرے سے زیادہ دور جایا جا سکے۔ شام تک اس کے بازو بری طرح سے شل ہو چکے تھے، اس کا جسم درد کرنے لگا تھا اور اس کے اعصاب ٹوٹنے کو تھے، لیکن دور دور تک کسی امریکی کشتی کا کوئی نام و نشان تک نہیں تھا۔ پھر اچانک اسے اپنے نزدیک پانی میں ہلچل محسوس ہوئی۔ اس نے دیکھا کہ پانی سے کوئی چیز باہر نکل رہی ہے۔ یہ ایک پیریسکوپ تھا۔ پیریسکوپ دراصل آبدوز میں موجود ہوتا ہے جو کہ آس پاس کے علاقے کو مانیٹر کرنے کے کام آتا ہے، اور پھر جب وہ آبدوز سمندر کی سطح پر ابھری تو یہ دیکھ کر جارج پھر سے جی اٹھا کہ وہ ایک امریکی آبدوز تھی۔ جارج کو رافٹ سے آبدوز میں پہنچا دیا گیا اور اس کی جان بچ گئی۔ گویا یہ کہانی ایک خوشکن طریقے سے انجام پذیر ہو گئی، لیکن پانی میں کودنے والے باقی پائلٹس و عملے کے دیگر افراد اتنے خوش قسمت ہرگز نہیں تھے۔ ان میں سے 8 امریکیوں کو جاپانیوں نے گرفتار کر لیا تھا اور اپنے ساتھ ان بوٹس پر واپس شیشیجیما لے گئے تھے۔ انہیں لا کر جزیرے میں واقع جنگی قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ اتنا بھیانک تھا کہ امریکی حکومت نے یہ راز 2004 تک پوری دنیا سے چھپائے رکھا تھا۔ اپنے قیمتی اور اہم ترین کمیونیکیشن ٹاورز کی تباہی پر جاپانی غصے، نفرت اور انتقام کی آگ میں جل بھون رہے تھے، اور ان کا افسر تھا لیفٹیننٹ جنرل یوشیو تشیبانا۔ یہ درندہ صفت شخص ایک نفسیاتی مریض تھا اور جو پہلے ہی قیدیوں پر بدترین اور وحشیانہ تشدد کے معاملے میں بدنام تھا، اور اس واقعے کے بعد تو اس کا غصہ آسمان کو چھو رہا تھا۔ اس نے اپنے سپاہیوں کو ایک قیدی کو اس حد تک مارنے پیٹنے کا حکم دیا کہ وہ قریب المرگ ہو جائے، اور پھر اس کا سر قلم کرنے کے بعد اسے پکانے کا حکم دیا اور اس کا گوشت خود کھانے کے علاوہ اپنے سپاہیوں کو بھی کھلایا۔ دیگر 3 قیدیوں پر زندہ حالت میں سنگین اندازی کرنے کے بعد انہیں یوں ہی پکا کر کھا لیا گیا۔ یہاں تک کہ آخری 4 قیدیوں پر تو اس سے بھی بھیانک ظلم کیا گیا۔ انہیں زندہ رکھ کر ان کی اعضاء کو کاٹ کر پکا لیا جاتا تھا اور کاٹ کر بینڈیج کر دی جاتی تھی تاکہ کہیں خون بہنے سے وہ مر ہی نہ جائیں۔ یہاں تک کہ آخری حد تک زندہ حالت میں رکھ کر ایسا سلوک کرنے کے بعد ہی انہیں ختم کیا جاتا تھا۔ یہ سب درندگی اور آدم خوری 1 ماہ سے بھی زیادہ عرصے تک جاری رہی۔ ہر سپاہی کا قتل، پکوائی اور اسے کھانے کا کام اس کے دیگر زندہ ساتھیوں کی نظروں کے سامنے کیا جاتا تھا۔ جنگ جیتنے کے بعد جب امریکیوں کو اس بھیانک واقعے کا علم ہوا تو انہوں نے شیشیجیما میں گرفتار جاپانیوں کی نشاندہی پر کھدائی کر کے اپنے ساتھیوں کی ہڈیاں برآمد کیں تو ان پر جیسے سکتہ طاری ہو گیا تھا۔ حکومت نے سختی سے اس خبر کو چھپائے رکھنے کے احکامات دیے اور 2004 سے قبل یہ سانحہ دنیا کی نظروں سے اوجھل رہا۔ اب آتے ہیں انجام کی طرف۔ جنرل یوشیو تشیبا اور اس کے سبھی ساتھیوں کو اس درندگی اور دیگر جرائم کی عوض 24 ستمبر 1947 کو گوام میں تختہ دار پر لٹکا دیا گیا تھا، اور اس سانحہ میں زندہ بچ جانے والا واحد خوش قسمت پائلٹ جارج H.W. بش آگے چل کر امریکہ کا 41واں صدر بن گیا تھا۔